बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला सूरह अलक आयतम वारका 9 को तजवीद के असूलों के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे। प्रीवियस वीडियोज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा। प्यारे अल्लाह जी आप सबसे खूब राज़ी हूँ। स्टार्ट करते हैं माशाल्लाह से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अराइतल्लज़ी यन्हा। तो सबसे पहले है हमारे पास आरा आईटा, ठीक है। तो फोकस करें, अलिफ के ऊपर ज़बर है तो ये हमज़ा बन गया अक्साए हलक से, ठीक है। रॉ पर ज़बर है, ये पुर पड़ा जाएगा, ज़ुबान की जड़ तालु की जानब उठाएंगे, ये मुफ़ख्खम होगा सीरियस फेस के साथ, ठीक है। होंठों की गुलाई मोटे हरफ में हमने नहीं लेकर आनी, क्योंकि वहाँ पर वाव की आवाज़ आ जाएगी अगर हम गुलाई लेकर आते हैं होंठों की, ठीक है। आगे याय साकिन से पहले हमज़ा पर ज़बर है, याय ली नरमी से मोड़ते हुए, खींचना नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। बगैर खींचे बगैर झटका दिए नरमी से मोड़ते हुए मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। ता पर ज़बर है तो हरकत को बिल्कुल भी नहीं खींचते, बगैर बगैर झटका दिए मारूफ तरीके से पढ़ते हैं। आराइटा, मिस्टेक कहाँ पर होती है बच्चे, याद पढ़ लेते हैं। आइन की आवाज़ ले आते हैं हमज़ा की जगह पर, मुंह खोलकर पढ़ेंगे तो उम्मीद है कि हमज़ा की आवाज़ दुरुस्त रहेगी, ठीक है। दूसरी मिस्टेक ये होती है रॉ को खींच लेते हैं, आ रॉ, ठीक है। तो ये भी नहीं करनी, रॉ पर ज़बर है तो खींचना नहीं, आ रॉ। आगे या लीन को खींच लेते हैं बच्चे, या तो झटका देते हैं आईटा, या ऐसे पढ़ लेते हैं, या फिर आईटा। दोनों तरह से नहीं पढ़ना, मिड में रहते हुए पढ़ना है। आराइटा, और हमज़ा पर ज़बर है ना तो मुंह खोल कर अदा करना बच्चे, एईटा एईटा पढ़ते रहते हैं, तो ये ज़बर की मजहूल अदायगी है। आराइटा, ता पर ज़बर है तो इसको बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ तरीके से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। नेक्स्ट है हमारे पास अल्लाज़ी। अल्लाह जी को प्यारे अल्लाह जी के करम से इस तरह से पढ़ेंगे। वैसे तो ये पिछले हरफ से मिलकर पढ़ा जाएगा, लाम मुशद्दद है ना, लेकिन अगर केला पढ़ेंगे तो फिर ये अलिफ खाली हो अगर और हरफ अलिफ लाम से शुरू हो रहा हो तो हम ज़बर दे के पढ़ सकते हैं। वैसे तो यहाँ पर होगा तल्लाजी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पूरी आयतम बार का हमने पढ़नी है इस वजह से। तो यहाँ आप देखें लाम मुशद्दद है तो मजबूती से पढ़ा जाएगा, एक दफ़ा अपने से पहले वाले हरफ की हरकत से मिलकर और एक दफ़ा अपनी हरकत तल्ला, और लाम बारीक पढ़ा जाएगा अल्लाह और अल्लाहुम्मा के लाम से पहले वाले हरफ पर पेश या ज़बर की सूरत में सिर्फ लाम पुर होता है, बाकी सारे लाम बारीक होते हैं, और बारीक हरफ स्माइली फेस से पढ़ा जाता है। तल्ला तल्ला, बच्चों से क्या होता है तल्ला, तो खींचना नहीं, हरकत को नहीं खींचना, ठीक है। तल्ला, मजबूती ज़रूर लेकर आनी है, और मजबूती पहले आती है जब हम मिला रहे तल्ला, ठीक है। आगे या साकिन से पहले जाल पर जेर है तो या मद्दा 2 काउंट्स खींच कर अदायगी करेंगे। तल्लाज़ी, दाल नरमी से, उसके लिए ऊपर नीचे के दांत करीब करने हैं लेकिन जुबान की नोक बाहर को आए, वो दांतों के अंदर के किनारों या जड़ों से नहीं लगनी चाहिए। ज़ी ज़ी, और जेर की अदायगी भी फोकस में रखनी है, ज़ी तल्लाज़ी, ठीक है माशाल्लाह। आगे प्यारे अल्लाह जी के करम से आप देखिए यन्हा, तो यहाँ पर नून साकिन से पहले यहाँ पर ज़बर है तो साकिन हरफ अपने से पहले वाले हरफ से मिलकर पढ़ा जाता है, और यहाँ पर किसी किस्म का गुन्ना नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा, इजहार का कायदा। इजहार का कायदा कब लगता है, जब नून साकिन या तनवीन के बाद हमारे पास 6 हरूफ में से कोई हरफ आ जाए, हमज़ा हा आइन हा गैन खा, हमज़ा हा आइन हा गैन खा, ठीक है। इन 6 रूप में से अगर कोई हरफ आ जाता है तो इजहार होता है, यानी अदायगी करके हम आगे बढ़ जाते हैं, रुकते नहीं। ना ही यहाँ पे झटका देना है, झटका नहीं देना, यन्हा ऐसे भी नहीं पढ़ना, तो मिडल में रहते हुए पढ़ना है, यन्हा यन्हा। यहाँ पर तवस्सुत की सिफ्त आती है तो मिडल में रहते हुए, और वस्त से तवस्सुत बना है, ठीक है, यन्हा। अब इसका तर्जुमा देख लेते हैं प्यारे अल्लाह जी के करम से। अराइट, क्या तूने देखा है, ठीक है। आगे क्या है, अल्लाह जी, उस शख्स को, उस शख्स से मुराद यहाँ अबू जहल की बात हो रही है, अबू जहल को, यन्हा जो रोकता है, क्या तूने देखा है उस शख्स को जो रोकता है, ठीक है। तो ये तर्जुमा है इसका। प्यारे अल्लाह जी खूब राज़ी हूँ आपसे आफियतों के साथ। और एक और मिस्टेक बच्चों से होती है, यन्हा ऐसे पढ़ लेते हैं, तो ये हमने नहीं पढ़ना।
تو درست ادائیگی کرنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اور صحت مند تلاوت سیکھنی ہے پیارے اللہ جی کے کرم سے۔ استغفار ضرور کرتے رہا کریں، کیونکہ قرآن سے تعلق مضبوط رکھنے کے لیے ہماری زندگی میں استغفار کا ہونا بہت زیادہ لازم و ملزوم ہے ہمارے لیے، ٹھیک ہے؟ اور درود ابراہیم پڑھنا بالکل بھی نہ بھولیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ پیارے اللہ جی آپ کی ہر جائز خواہش پر کن فرما دیں گے اگر آپ کی زندگی میں درود ابراہیم شامل ہے ماشاءاللہ سے۔ پیارے اللہ جی آپ سے خوب راضی ہوں، عافیتوں کے ساتھ آپ پر اپنا خاص کرم کریں۔ پیارے اللہ رب العزت آپ پر اپنا خاص کرم کریں، آپ کی تجوید کو درجہ کمال تک پہنچا دیں، ایک ایک قاعدہ، ایک ایک مخرج، ایک ایک صفت بہترین طریقے سے اپلائی کرنے کے بعد بہترین تلاوت کرنے والا بنا دے، صحت مند تلاوت کرنے والا بنا دے۔ پیارے اللہ رب العزت آپ کو آپ کے والدین کے لیے خیر کا سبب بنا دے، ان کی دنیا اور آخرت بہت اچھی کر دے۔ پیارے اللہ رب العزت آپ کے تمام معاملات آسان کر دے، کبھی کبھی آپ کو خود سے دور نہ ہونے دے۔ پیارے اللہ رب العزت آپ کو علم نافع عطا کرے، آپ کو عمل کی توفیق دے، ایسا عمل جو پیارے اللہ جی کی بارگاہ میں قابل قبول ہو۔ پیارے اللہ جی آپ کو اپنے سے ڈرنے والا دل دے، ایسی آنکھ دے جو پیارے اللہ جی کی یاد میں رونے والی ہو، اور پیارے اللہ رب العزت آپ کا سینہ قرآن کے لیے کھول دے، قرآن پر، کائنات پر، اپنے انفس پر غور و فکر کرنے والا بنا دے، اور پیارے اللہ جی غور و فکر کرنا سکھا دے۔ پیارے اللہ جی آپ کو آسانیاں بانٹنے والا بنا دے۔ پیارے اللہ جی آپ کو بہترین اخلاق عطا کریں۔ پیارے اللہ جی ہمیں صادق اور امین بنا دے، نادانی سے، غلطی سے بھی اگر ہماری زبان پر جھوٹ، غیبت اور چغلی آ جاتی ہے، پیارے اللہ جی آپ ہم سے درگزر کر دیجئے، ہمارا شمار ان لوگوں میں کر دیجئے جن کے لیے فرشتے بھی رحمت اور بخشش کی دعا کرتے ہیں، ہمارا شمار ان لوگوں میں کر دیجئے جن کے چہرے روز حشر چمکتے ہوں گے، جو آپ کے عرش کے سائے تلے ہوں گے۔ پیارے اللہ جی ہمیں ہمیشہ قرآن سے خود سے جوڑ کر رکھیے، ہماری ہر آنے والی سانس کو پچھلی سانسوں کا کفارہ بنا دیجئے، اور پیارے اللہ رب العزت آپ ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جائیے، خیر کے دروازے ہم سے کھولیے، ہمیں بابرکت بنا دیجئے، اسلام اور مسلمانوں کے لیے باعث فخر اور نفع بخش بنا دیجئے۔ پیارے اللہ رب العزت ہمیں ہمیشہ ہمیشہ خیر بانٹنے والا رکھیے، اور پیارے اللہ جی ہمیں حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کی ادائیگی میں پوری طرح سے معیار پر اترنے کی ہمت، طاقت، توفیق اور سعادت نصیب فرمائیے۔ مرحومین کی مغفرت کر دیجئے، ان کے درجات بلند کر دیجئے، ان کی آخرت کے معاملات آسان کر دیجئے، آخرت کی منزلیں آسان کر دیجئے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کیجئے، اور پیارے اللہ جی ان کے اولادوں کو ان کے لیے صدقہ جاریہ، ان کے درجات کی بلندی کا سبب بنا دیجیے، اور پیارے اللہ جی ہمیں ان سے بہترین نصیحت حاصل کرنے والا بنائیے، عافیتوں کے ساتھ آمین یا رب العالمین۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ پیارے اللہ جی بنا دیجیے اسے اپنی رضا کا سبب، عافیتوں کے ساتھ آمین۔